बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम कहने के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान ईद मोहब्बत और नाज़िन। ईद उल फितर, ईद की ढेरों खुशियाँ आप सबको मुबारक हो। और ख़ास तौर पर कोहिनूर न्यूज़ की जानिब से अहले वतन को, अहले इस्लाम को, बल्कि फ़र्जंदान इस्लाम को सबको जो है कि ईद की खुशियाँ मुबारक हों। और जिस तरह रमज़ान मुबारक के रोज़े रखने के बाद आज खुशी का समा है, जश्न का समा है, तो आज के प्रोग्राम में कोहिनूर न्यूज़ की टीम ने ये फ़ैसला किया कि आज का प्रोग्राम हम करेंगे जो ओल्ड एज होम में मुकीम जो बेसहारा है, बुज़ुर्ग मर्द और ख़वातीन, उनके साथ आज का दिन हम गुजारेंगे कि वो किस तरीके से ईद गुजारते हैं। और ख़ास तौर पर कोई भी ईद त्यौहार हो, ईद उल फितर, ईद उल ज़ुहा या कोई भी त्यौहार हो, वो किस तरीके से अपने प्यारों को याद करते हैं, अपने प्यारों को याद करते हैं, माजी की यादों में किस तरह खो जाते हैं और फिर वो उनके जो आंसुओं का समुंदर है वो जारी और सारी हो जाता है। आज हम उनके साथ वक्त गुजारेंगे, इन बुज़ुर्गों के साथ, कि वो किस तरीके से अपनी जो इन त्यौहारों को मनाते हैं और किस तरह वो अपने प्यारों को याद करते हैं। आइए अब हम आगे बढ़ेंगे, ओल्ड एज होम में जाएंगे, वहाँ पर बुज़ुर्ग ख़वातीन मर्द हैं, उनसे हम बात करेंगे, उनसे इज़हार ख्याल करेंगे, उनके जज्बात को जो कि वो हम आप तक पहुंचाएंगे, वो इन दिनों में किस तरीके से ये दिन गुजारते हैं। आइए चलते हैं उनकी तरफ। जी नाज़रीन, कोहिनूर न्यूज़ की टीम अब आ चुकी है ओल्ड एज होम में। यहाँ पर ओल्ड एज होम में, यहाँ पर जिस तरह मैंने अपने इंट्रो में बताया था कि यहाँ पर ओल्ड एज में मुकीम जो बुज़ुर्ग मर्द और ख़वातीन हैं वो किस तरीके से आज का दिन मना रहे हैं। आज हम उनसे बात करेंगे, उनकी जो ज़िंदगी की ऑटोबायोग्राफी, जो नशेब फ़राज हैं, उस पर उनकी कहानी, उनकी ज़ुबानी हम सुनते हैं। आज ईद के दिन भी आप इधर मौजूद हैं? हम बुजुर्गों की खिदमत के लिए क्या मौजूद है, उनके साथ अपनी ईद सेलिब्रेट कर रहे हैं। अच्छा, चलिए मुझे ये बताइएगा कि जिस तरह आज ईद उल फितर, ईद का दिन है, जी, सब अपने घरों में ईद मना रहे हैं और आज आप इन बुज़ुर्गों के साथ, क्योंकि बुज़ुर्ग जो हैं हमारी फैमिली हैं, हम इन्हें कभी जो है इग्नोर नहीं करते, हम इन्हें हमेशा अपनी फैमिली की तरह ट्रीट करते हैं। और पहले ही दिन से आज तक, जब से हारून साहब जो प्रेसिडेंट हैं, उनकी वालदा के मिशन पर जब उन्होंने ओल्ड एज होम डेवलप किया, बनाया, तो तब से वेरी फर्स्ट डे से आज तक हम तमाम बुज़ुर्गों को अपना फैमिली मेम्बर जानते हैं, फैमिली मेम्बर समझते हैं, और ऐसे ही हम उनको केयर करते हैं जैसे हम अपने माँ बाप की खिदमत कर रहे हैं। चलें जी, हारून साहब बैठे जी, चलें आ जाएं जी, उनकी तरफ चलते हैं। जी नाज़रीन, जो हारून साहब हैं उनकी तरफ चलते हैं, उनसे हम बात करते हैं, उसके बाद फिर हम सबसे अपनी गुफ्तगू का सिलसिला हम स्टार्ट करते हैं। अच्छा नाज़रीन, हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा मुझे बताइएगा, अभी चले उनसे भी हम मुलाकात करते हैं, तो क्या उनकी फीलिंग्स हैं आज के दिन की मुनासबत से जो आपने देखा हो? हमने जो देखा आज ईद उल फितर के मौका पर कि बुज़ुर्ग मुंतज़र हैं अपनी बेटे बेटियों को देखने के लिए कि हमारी औलाद, हमारे बेटे बेटियां हमें अपने गले से लगाएं और ईद विश करें, चूँकि ये बड़ा ही खूबसूरत और बबरकत दिन है रमज़ान अल मुबारक के बाद। तो उनकी इस बात की फ़िक्र है, परेशान है, अफसरदगी है कि हमारी औलाद। इधर बैठे हैं हाँ मिस, चलें जी आ जाए इधर। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाईजान? ठीक है सर, ईद मुबारक बहुत बहुत आपको भाईजान, बहुत बहुत ईद मुबारक हो आपको जी, आपको। नाज़रीन, ईद उल फितर हो तो फिर आपको पता है कि ईद पर जो मुसाफ़ा करने का एक अपना ही मज़ा है। जब जैसे ही हम ईद की नमाज़ जब आज हमने सुबह पढ़ी है तो सबको मिले, अपने अजीज़ व कार में मेहमान दोस्तों को भी उनसे मुलाकात हुई तो बड़ा अच्छा लगता है उनसे मुलाकात का। तो इसी तरह हारून साहब से मुलाकात करके बड़ा अच्छा। सर ईद मुबारक की ढेरों खुशियाँ, और बल्कि कोहिनूर न्यूज़ की जानिब से आलम इस्लाम को, बल्कि अहले वतन को भी ख़ास ईद मुबारक हो। तो ईद के दिन आज अपनी ड्यूटी पर फिर एज़ यूजुअल जिस तरह डेली रूटीन होती है? सर मैं अपने घर बैठा हूँ, ये मेरा घर है, और जो बुज़ुर्ग सारे ये मेरे वालिदैन हैं, और मैं अगर दिन रात भी इधर रहता हूँ तो मुझे कोई ये नहीं होता कि मैं ड्यूटी दे रहा हूँ, मुझे ये होता है कि मैं अपने घर में बैठा हूँ। और अगर मैं समझता हूँ कि मेरे घर में मेरे बच्चे हैं, उनके पास उनकी वालदा है, यहाँ पे मेरी वालिदैन रह रहे हैं, मुझे पता उनके साथ दूसरे बहन भाई हैं। अब ये जो बुज़ुर्ग रह रहे हैं यहाँ पे मेरे वालिद, इनके पास कौन होगा? अगर मैं इनकी केयर नहीं करूँगा, मैं इनकी ज़रूरियात नहीं पूरी करूँगा, मैं इनको नहीं देखूँगा, मैं इनको टाइम नहीं दूँगा, तो फिर कौन देगा टाइम? चलें सर इनसे मुलाकात करते हैं। सबसे पहले हम बिलमुशाफ़ा उनसे मुसाफ़ा करते हैं, उसके बाद फिर हम उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम सबको जी, बहुत बहुत ईद मुबारक। क्या हाल है सर? तभी ठीक है? अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक जी, बहुत बहुत। सर ऐसे नहीं ना, हम तो गले मिलेंगे आपसे, ये कैसे हो सकता है? ईद तो फिर ऐसे मिल ही जाती है ना। ईद मुबारक जी, बहुत बहुत आपको ईद मुबारक। आ जाएं जी, आपसे भी सर मिलते हैं। भाईजान अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत ईद मुबारक आपको। बहुत बहुत आपको भी ईद मुबारक। खैर मुबारक, खैर मुबारक जी। नाज़रीन आप ये देख सकते हैं माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत समा है जी, सबके साथ ईद मुबारक जी आपको, बहुत बहुत भी ईद मुबारक सर। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम, आप सर बैठे रहे और सुनाए ईद मुबारक आपको बहुत बहुत।
माशाल्लाह जी माशाल्लाह। आए जी, आपसे भी हम मुसाफा करते हैं जी। अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। ईद मुबारक जी बहुत बहुत। हाँ जी, आए सर, अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक जी। खैर मुबारक जी। नाज़रीन, आप ये देख सकते हैं कि जिस तरह अभी हम आए हैं तो सबसे अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक जी बहुत बहुत आपको। आज खैरियत है, आप ड्रिप स्ट्रिप लगी है। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक सर बहुत बहुत। आपको भी ईद मुबारक, खैर रमजान मुबारक। हाँ बस जी, बहुत शुक्रिया, बैठे तशरीफ रखिए। ईद सर, ईद मुबारक। और सुनाए जी। जी नाज़रीन, आप ये देख सकते हैं तो ये बुज़ुर्ग हैं, जिस तरह आज हमने डिसाइड किया था, फैसला किया था कि कोहिनूर न्यूज़ की जानिब से कि हम आज का दिन जो ईद का दिन है ख़ास तौर पे इनके साथ आज हम मनाएंगे। अभी देखें जी, जिस तरह जश्न का समा है तो अभी फल फ्रूट से जी खातिर तवाज़ा की जा रही है जी। क्या बात है माशाल्लाह, और बड़ा अच्छा लग रहा है जी, बिल्कुल जिस तरह एक फैमिली की तरह अपने घर में बैठे हैं, सब एक दूसरे के साथ बैठे हैं। जी सर, ये हमारा घर है। जी जी बिल्कुल जी बिल्कुल। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम, आपको भी जी बैठ चलें। और सुना, ईद मुबारक जी बहुत बहुत आपको। आपका भी ईद मुबारक। खैर मुबारक। हाँ जी, आपको भी ईद मुबारक जी। ईद मुबारक, ईद मुबारक जी। नाज़रीन, आप ये देख सकते हैं कि सब जो बुज़ुर्ग हमारे लिए काबिल एहतराम है और सब यहाँ पर बैठे हैं, और अपना घर ना होते हुए अगर होता भी है तो उसके बावजूद भी ये जिस घर में रह रहे हैं तो यही इनका असल में अपना घर है। और जिस तरीके से अब इनके दिलों पर क्या गुजर रही है ये तो सिर्फ इनके दिलों के हाल यही जानती है, अल्लाह तबारक तआला की ज़ात मुबारक जानती है। अब हम थोड़ी देर बैठेंगे, इनके बाद हम फिर वन बाई वन इनसे गुफ्तगू करेंगे जी, इनके क्या जज्बात हैं और क्या फीलिंग्स हैं। अच्छा, क्या नाम क्या भाई जनाब? तनवीर अहमद भट्ट। अच्छा तनवीर भट्ट साहब, ज़िंदगी कहाँ से स्टार्ट हुई और आज इस मुकाम पर? ज़िंदगी में बड़े नशेबो फराज आए जी, ज़िंदगी में बड़े नशेबो फराज आए, मुकाबला करता गया। लेकिन जब एक टोला एक तरफ हो जाए तो भी वहाँ पे बंदे की नहीं चलती। मैं अकेला था, वो पूरा उनका पूरा एक ग्रुप था, बस उससे जान छुड़ा के भागूंगा। अच्छा, कौन सा टोला, कौन सा ग्रुप? अपने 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 बच्चों का टोला। अच्छा, आपके अपने? हाँ, बच्चों का टोला। कितने बच्चे हैं माशाल्लाह आपके? मेरे माशाल्लाह 3 बेटे हैं। तो क्या करते हैं वो? जॉब करते हैं, नौकरी पेशा बच्चे हैं, कोई गवर्नमेंट में है, कोई प्राइवेट है, लेकिन अच्छे पढ़े लिखे हैं, पंजाब बोर्ड के पढ़े लिखे, अच्छी पोस्टों पे है माशाल्लाह। अल्लाह ताला उनको जज़ा दे, अल्लाह ताला कामयाब करे उनको। लेकिन कुछ मसले ऐसे होते हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी में सबसे बड़ी गलती करी कि अपने लिए कुछ नहीं रखा। अच्छा, जिस वक्त बच्चों को पेरेंट्स की ज़रूरत थी हम उनके शाना बशाना थे। उस हमें इस चीज़ का अंदेशा ही नहीं था कि हमें ओल्ड होम आना पड़ेगा। अगर हमें थोड़ा सा भी खुटका होता तो हम अपने लिए कुछ न कुछ बचा के रखते। हमसे सबसे बड़ी गलती ये हुई कि हमने अपने लिए कुछ नहीं रखा, सब खिला के उनको कामयाब किया, उनको पढ़ाया लिखाया, हर चीज़, माँ बाप हर चीज़ का ख्याल रखता। लेकिन जब वक्त आया, क्योंकि एक वक्त होता है कि बच्चों को माँ बाप की ज़रूरत होती है, फिर एक वक्त होता है कि माँ बाप को बच्चों की ज़रूरत होती है। तो जब उनको ज़रूरत थी, माँ बाप तो उनके साथ होते हैं, और जब बच्चों की माँ बाप को ज़रूरत होती है, बच्चे पता नहीं क्यों नहीं माँ बाप के साथ होते। ऐसी कुछ सिचुएशन है। बालाजी, हम बच्चों की खातिर हमने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं, अपना मुस्तकबिल, अपनी जवानी, अपने हर वो ऐशो आराम बच्चों की खातिर हमने छोड़ दिए। हम बाहर रह के आए, यूरोप में, नीदरलैंड में मैंने काम किया है, लेकिन सिर्फ आने की वजह यही थी कि बच्चों को मैं बचपन में मिस ना करूं। बच्चे दोबारा बच्चे नहीं बन सकते, जवान हो जाएंगे तो शायद वो चीज़ मुझे मैसर ना हो जो बचपन में मुझे, मेरे जो एक ख्वाहिश थी कि मैं बच्चों के साथ खेलूं, बच्चों को अपनी गोदों में उठाऊं। तो वो मैंने उसकी खातिर अपना जो वहाँ का मुस्तकबिल था वो तबाह कर दिया। जब आया यहाँ पे तो बहरहाल अब कुछ बातें ऐसी हैं नागज़ीर है, बयान करने से तकलीफ़ होती है। तो मैं नहीं चाहता कि ऐसी बातें करूं कि आज ईद का दिन है, आप भी हैप्पी हैं, हम भी हैप्पी हैं, साथी भी हमारे हैप्पी हैं, तो हम हैप्पी हैप्पी प्रोग्राम करें। उन चीज़ों को ना सोचें जिनकी वजह से हम थोड़े से परेशान होते हैं। जो ईद आप अपने अपनों में मनाते थे माजी में, बच्चों के साथ, सबके साथ, और आज वो लम्हात बयान करने से कासर है हम लोग। देखो जी, ये खुर्शीद ओल्ड होम
یہ وہ ہمارا اب سب کچھ ہے. ابھی سب بزرگ ہمارے اپنے ہیں. ہمارا بیٹا اصل میں ہارون ہے جو ہمیں سنبھالتا ہے, جو ہمارے لیے ہر چیز جس کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے وہ میسر کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو جزا دے. خورشید اولڈ ہوم یہ ہماری ایک گھر ہے ہمارا. کیا نام ہے جی آپ کا؟ محمد ظفر. اچھا محمد ظفر صاحب جی کیا کرتے تھے؟ میں یہ بجلی کا سامان وغیرہ بناتا تھا, ساری عمر یہی کام کیا. ہمارا اپنا کاروبار تھا. کس جگہ؟ یہ شالمار ٹاؤن میں. اچھا شالیمار ٹاؤن میں. تو بچے کتنے ہیں آپ کے؟ میرے 4 بچے ہیں, ایک بیٹی 3 بیٹے ہیں. اب وہ کدھر ہیں؟ وہ 2 تو سعودیہ میں ہیں, ایک بیٹا کراچی میں ہی ہے. بیٹی کی حیدرآباد میں شادی ہو گئی ہے. اور تو کتنی دیر سے آپ یہاں پر ہو؟ آپ یہاں پہ مجھے 1 سال ہونے والا ہے. ہاں مگر میں ویسے گھر سے مجھے نکلے ہوئے تقریباً 26 سال ہو گئے. گھر سے نکلے ہوئے 26 سال؟ 26 سال ہو گئے. اور بڑا بیٹا جو ہے اس کی عمر کتنی ہے؟ وہ جب میں نکلا تو اس وقت اس کی چیز کو 10-11 سال تھی اس کی. تو نکلنے کی کیا وجہ ہوئی؟ جب میاں بیوی کا جھگڑا ہوئی, میاں بیوی کا جو جنون ہے ایک چیز. اب مجھے 2 راستے تھے میرے پاس, یا تو میں اپنا گھر بچاتا یا اپنے بچوں کو بچاتا. میں نے یہ سوچا کہ بچوں کو بچا لوں, میری تو زندگی جیسے کٹ جائے گی. ماں بچوں کو پال لے گی, بچے بڑے ہو گئے ماشاءاللہ صحیح, اس نے تربیت کری, میں اس کا شکر گزار بھی ہوں. پڑھے لکھے ہیں ماشاءاللہ سے, اب تک پڑھ رہے ہیں. میرا بڑا بیٹا آج بھی آتا ہے تو وہ پیپر کو مسئلہ ہوتا ہے تو پاکستان آتا ہے. شادی بادی ہو گئی ان کی بچوں کی, بہرحال وہ خوش ہیں. میری پوترے وغیرہ پوتا پوتی سب ہیں. میرا جو پلاننگ تھی نا, جو میری خوشی تھی, خواہش تھی میری, وہ میری اللہ نے پوری کی. کیا خواہش تھی آپ؟ میری خواہش تھی میرے بچے سکون میں رہیں, ترقی کریں, اچھے کھائیں, اچھا پہنیں. وہ ہے ان کے پاس آج. بچے سکون میں رہیں لیکن آپ بے سکون ہو جائیں. میری خیر ہے. اگر میں گھر پہ ہوتا نا, بچوں کے ساتھ ہوتا تو شاید بچوں کو سکون نہ ملتا. یہ میری اپنی چوائس تھی کہ میرے بچے برباد ہو جائیں گے ہم دونوں کی وجہ سے. میری میاں بیوی کے جھگڑے میں نا یہ رول جائیں گے. تو لو میرج نہیں کی تھی آپ نے؟ لو میرج کی تھی. لو میرج کے باوجود بھی آپ اس حال میں؟ ہاں بھائی, یہ تو بڑوں نے سمجھایا نہیں مانی تو اس کی تو خمیازت تو بھگتنا. تو کہانی کیسے ڈالی تھی یہ آپ بتائیں اس کو. کہانی کیسے ڈالی تھی, گیم کیسے ڈالی تھی؟ وہ تھی خاندان میں ہی مسئلہ تھا ہمارے. وہ پہلے ہمارے والدین نے ان کو بلایا, منایا تھا, وہ مان گئے تھے, میں نہیں مان رہا تھا. مگر قسمت جب گھوم کے آتی ہے نا تو وہ ایک ہی جگہ لاگے کھڑا کر دیتی ہے کہ تو نے یہاں سے منع کیا تھا, یہاں سے سفر شروع کیا تھا, یہیں پہ ختم ہوگا اب تیرا. نہیں تو آگ میں ٹکا کب سے سٹارٹ ہوا تھا؟ یہ تو یہ بھی اب یہ سمجھ لو خدا کی نصیبوں کی باتیں ہیں. آنکھ بٹک ایسے شروع نہیں ہوا تھا. وہ یوں ہوا کہ سالہ میرا جو تھا وہ چلا گیا سعودیہ. میں میرے حوالے کر کے گھر, کیونکہ میری پھپھی زاد تھی, وہ میری پھپھی زاد ہے. آپ ماموں کے بیٹے تھے؟ ہاں. تو اب وہ والد کا ان کا انتقال ہو گیا تھا. اب وہ اکیلے تھے گھر میں, 4 بہنیں اور ماں. مجھے وہ میرے حوالے کر کے کیا تھا کہ گھر کا دھیان تو رکھنا, تو یہاں کراچی میں ہوتا تو دھیان رکھنا. میں بس دھیان کر رہا تھا تو وہ مسئلہ کچھ ایسا بنا, میں نے لاہور آنا تھا, شادی تھی ہمارے تاجد بھائی کی, تو اس نے بھی لگا لی میں نے تمہارے ساتھ جانا ہے. اب مجھے دیکھو, تمہارے دل کا مجھے پتہ نہیں, میرے دل کا تمہیں پتہ نہیں. اس کے دل میں کیا تھا مجھے نہیں پتہ تھا. میں خیر وہاں سے نکلا ہوں تو اس کو ساتھ لے کے آ گیا. یہاں آ کے وہ پہل گئی کہ میں نے شادی کرنی ہے. یہ ہوا تھا مسئلہ میرے ساتھ. ایسی گلے پڑی آپ کی, آپ کو اس نے نہ گھر کے نہ گھاڑ کے ہیں. بس بہرحال میرے بچے بہت اچھے ہیں, میرے بچے بہت اچھے ہیں, اور اس کی بھی میں احسان مند ہوں, اس کا بھی, کیونکہ اس نے میرے بچوں کی تربیت اچھی کی, غلط بھٹکنے نہیں دیا. یہ بڑی اس کی کارنامہ ہے, میں اس کا آج بھی احسان مند ہوں. بڑی بات, اس نے آپ کو گھر سے نکال دیا پھر بھی احسان مند نکال دیا میں نے. تو یاد آتی ہے اس کی؟ کس کی یاد, کس کی نہیں آتی ہے. تو زندگی کا حصہ گزارا میں نے اس کے ساتھ. جو کراچی سے لے کر آئے تھے آپ کیا؟ ہاں ہاں. اگر وہ آج آ جائے آپ کو لینے کے لیے تو چلے جاؤ گا؟ میں چلا جاؤں گا. کسی بندے کو بیچ میں ڈالیں, وہ آپ کو اس کے کان میں یہ اس کو موٹیویٹ کرے. میں تو چلا جاؤں گا. اچھا. کیونکہ اب میرے پاس ہے کچھ نہیں, لٹانے کو کچھ نہیں رہا. جب تھا لٹانے کا تو میں لٹایا, اب نہیں ہے میرے لٹانے کو. اب لے کے بھی جائیں گے تو مجھے کیا لوٹیں گے میرے سے, میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے اب. اس لیے آپ کو ادھر چھوڑ دیا انہوں نے؟ نہیں چھوڑا نہیں انہوں نے, میں نے چھوڑا انہیں. اچھا. انہوں نے نہیں مجھے چھوڑا. یہ تو میں جاتی کروں گا ان کے ساتھ کہ انہوں نے مجھے چھوڑا, انہوں نے نہیں چھوڑا مجھے, میں نہیں چھوڑا انہیں.
یہ میری چوائس تھی. چلیں جی آپ خوش رہیں آباد رہیں. جی ناظرین ہم آگے کی طرف ہم بڑھیں گے ذرا. کیا نام ہے بھائی جان آپ کا؟ حاجی شاہد علی نام ہے میرا. ماشاء اللہ جی حاجی شاہد علی صاحب. اور ادھر اپنے گھر سے لے کر اور یہاں تک کا سفر. اصل میں آج عید کا دن ہے تو آپ ہمیں پھر دوبارہ وہیں لے کے جا رہے ہیں جہاں سے ہم چلے تھے. جی جی آپ کے سب سے پہلے تو آپ کے آنے کا شکریہ کہ آپ ہماری آواز بن رہے ہیں. شاید اللہ تعالیٰ کوئی راستہ ہمارے لیے نکال دے. میرا تعلق اقبال ٹاؤن سے ہے اور میری یہاں آنے کی وجہ میرا سب سے چھوٹا بھائی. آپ کا چھوٹا بھائی سگا بھائی جس کو ایک ہی ماں نے جنم دیا دونوں بیٹوں کو, جس کو انگلی پکڑ کے چلنا سکھایا, اس نے ہمارا ہاتھ پکڑ کے یہاں جوڑ دیا. میری والدہ محترمہ 6 سال تک بیڈ کے اوپر رہیں. اس کی خدمت پھر حاجی شاہی صاحب نے کی ہے. پھر کنفرم ہے یہ پھر. اور مجھے اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے چنا. میں بہت خوش ہوں کہ میری 5 بہنیں اور ہم 2 بھائیوں میں سے اللہ پاک نے مجھے چنا میری ماں کی خدمت کے لیے. اور مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ قیامت والے دن اللہ پاک مجھ سے ایک سوال نہیں کرے گا. اور وہ سوال کیا ہوگا کہ تو یہ کر سکتا تھا, تو نے نہیں کیا. جو میری حیثیت تھی مالی, جسمانی, ذہنی, وہ میں نے سب کیا. میں اپنی ماں کا, اپنے باپ کا قرض ادا نہیں کر سکتا, حق نہیں دے سکتا, لیکن جو میرے اختیار میں اللہ پاک نے جہاں تک مجھے رکھا تھا وہ میں نے کیا. میرا گھر نہ بسنے کے معاملے میں بھی یہ میرا چھوٹا بھائی تھا کہ اگر اس کی بھی ہم نے کر دی تو ماں کو کون رکھے گا. تو شادی نہیں ہوئی آپ کی, اسی طرح آپ نے زندگی اپنی گزار دی. جوانی میں نے اپنے باپ کی خدمت میں گزار دی اور بڑھاپا میں نے اپنی ماں کی خدمت میں گزار. بدلے میں ملا کیا؟ ماں کی خدمت, جس کے قدموں تلے جنت ہے. میں بالکل مجھے اس چیز کا غم نہیں ہے کہ وہ پراپرٹی لے گئے, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. اب میں نے اپنا مقدمہ اللہ کی عدالت میں دے دیا ہے. میں وہ فر الرحیم ہے, وہ تو عدل کرنے والا, انصاف کرنے والا ہے. اور ان کا عدل, اللہ پاک کا انصاف شروع ہو چکا ہے. اب وہ نہ سمجھیں تو یہ ان کی مرضی. تو کتنی پراپرٹی تھی جو بھائی نے جو آپ سے چھین لی؟ کے نام تھی. وہ 5.5 مرلے کا گھر تھا, 3 اسٹوری اقبال ٹاؤن میں, 161 ستلوئی بلاک. اور 10 مرلے کا پلاٹ میری ماں کا تھا انمول سوسائٹی کا. اور گھر میں تقریباً کوئی 15-20 لاکھ کا سامان تھا. میری ماں کا کیش تھا, سونا تھا, وہ سب بھائی صاحب لے گئے. تو اب بھائی صاحب کبھی چکر لگایا ادھر یا ملنے؟ وہ کیوں چکر لگائیں گے, خود ہی تو انہوں نے گھر سے نکالا. وہ چکر کوئی دوسرے رشتہ دار, عزیز و قارب, کسی نے اپنا کردار ادا نہیں کیا؟ عزیز و قارب آج کل تو جب اپنے ایسے کریں گے تو عزیز و قارب کیا کر سکتے ہیں. بہنیں ہیں وہ کبھی کبھار فون کر لیتی ہیں, حال چال پوچھ لیتی ہیں بس. لیکن ہم اس سے ماضی میں چلے جائیں, جس طرح آپ کی بہنیں آپ نے ذکر کیا آپ نے, تو عید پر جب آپ ملتے ہو, ملاتے ہو, عید کے دوسرے دن, تیسرے دن جب اکٹھے ہونا, گپ شپ لگانا, انجوائے کرنا. بھائی بات یہ ہے کہ عید تو بڑی دور کی بات ہے. روزے رمضان میں جب شام کو ہم روزہ کھولتے ہیں نا, میں اپنی ماں کو ایک پل کے لیے نہیں بھول سکا ہوں. میں آپ سے بات کر رہا ہوں, میرے دماغ میں میری ماں ہے کہ میری اس کی اتنی اٹیچمنٹ تھی. لیکن اب اللہ کی چیز تھی, اللہ نے لے لی. اور ایک بات میری ماں کہتی ہوتی تھی, میرا نک نیم تھا پپو, وہ مجھے اسی نام سے پکارتی تھی. کہتی تھی پپو جس دن میں چلی گئی نا اس دن تجھے پتہ چلے گا. اور قسم خدا کی 2 گھنٹے ہوئے تھے اس کو تقسیم کر کے میں آیا ہوں. 2 گھنٹے بعد بھائی صاحب کہتے ہیں جناب اپنا انتظام کر لیں, یہ گھر میرے نام ہو گیا. ماں بیمار تھی, اس کی انگوٹھے لگوا لیے. کیا نام کیا آپ کا سر؟ قادر بخش. قادر بخش صاحب کیا کرتے تھے آپ اپنی لائف میں ماضی میں؟ جی ووکیشنل کالج سے تعلیم حاصل کی, ڈیزائننگ گرافک میں ماسٹر کیا,
ज़बरदस्त। हाँ जी। और मैं फिर गुल अहमद चला गया कराची, वहाँ कमाता रहा। फिर नज़र कमज़ोर हो गई, फिर घर आ गया। फिर घर में कोई पसंद नहीं करता था, तो अल्लाह भला करे खुर्शीद ओल्ड होम का इन्होंने मुझे पनाह दी। अच्छा, आपके बच्चे वगैरह, फैमिली आपकी, शादी नहीं की आपने? शादी मैंने 2 की थी। मेरी बीवी दोनों फौत हो गई, उसमें औलाद नहीं थी। दोनों में ही औलाद नहीं हुई? नहीं हुई। और प्रॉपर्टी वगैरह आपकी, जायदाद वगैरह, कोई घर शर बनाया कि नहीं? है, घर है। तो कौन रह रहा है उधर आपके उधर घर में? दास भाई रह रहे हैं। उन्होंने कब्जा किया या आपने खुशी से उनको दिया? किया तो कितना घर था आपका, किस जगह था वो सवात में। तो सवात से आप इधर आप आए हो? तो कराची कितना अरसा आपने गुजारा? मैं 6-7 साल गुजारे हैं। तो कितना कमाया आपने अपनी ज़िंदगी में, कोई अंदाज़न? मैंने बहुत कमाया उस वक़्त, हफ्ते का 15,000 10,000। ये किस सन की बात है? मुझे समझ याद नहीं है। कोई 10 साल पहले, 15 साल पहले, 20-25 साल पहले? हाँ जी, पहले की बात है। तो बहन भाइयों ने, एक बहन थी, भाई कोई नहीं था। अच्छा। तो ना बच्चे थे ना बीवियाँ थी, फिर कौन रखता है सर जी। और यहाँ पर आके दिन हो, जिस तरह आज का दिन है, खुशी का दिन है, खुशी का समा है, हमें कुछ गमी महसूस नहीं होती हारून साहब की वजह से। हमें हर चीज़ फराहम करते हैं, हर चीज़, दवाई दारू कपड़े। हम बहुत खुश हैं यहाँ पे। लेकिन याद तो आती है ना आपको? याद तो आती है, फिर याद ही है बस। अल्लाह जो करता है बेहतर ही करता है। चलो ठीक है, थैंक यू। मैं जी नाज़रीन, हम दूसरों से गुफ्तगू करते हैं जी। क्या कहते हैं? क्या नाम है जी आपका? सईद ज़फ़र। अच्छा, सही ज़फ़र साहब, ये बताइएगा कहाँ से तशरीफ़ लाएँ आप? इधर लाहौर से आए। लाहौर से किस जगह? गुलशन रावी से। अच्छा, गुलशन रावी से। और कैसे आप यहाँ पर आप पहुँचे अपनी लाइफ? हो गया तो इधर आ गए। झगड़ा किससे हुआ था? बीवी से। मसला बीवी का ही सबका। जब बीवी नाराज तो घर खत्म, बच्चे भी नाराज, बीवी भी नाराज। बुढ़ी सारी डडियाँ ने? बुढ़ी सारी सब तो जानवर औरत ही है। हाँ जी। तो कितनी देर होगी आपको, आपकी शादी को? हो गए 50 साल हो गए। 50 साल, 5 दहाइयाँ, 1 साल में 365 दिन। बेटा है, वो शादीशुदा है। तो बच्चे कितने आपके? तो उसने नहीं समझाया अपनी वालदा को कि क्या है, जब वालदा ही खफा होगी तो बच्चा की करेगा इधर? अच्छा, बेटा ही छोड़ के गया जिसकी मैं बात कर रहे हैं? तो दाना में औरत है, जब वो खफा हो जाएगी तो बच्चे क्या करेंगे? बच्चे भी उसकी तरफ करेंगे। तो क्या करते थे आप अपनी ज़िंदगी में? करता रहो ना। जब आदमी घर से बाहर रहता है ना, तो वो बेटो अपना औलाद का नहीं कुछ कर सकता। अच्छा। जब आप घर में रहेंगे तो आप उसकी निगरानी करेंगे ना, स्कूल जा रहा है या नहीं जा रहा। अच्छा। बस यही सबसे बड़ी हमारी गलती होती है, रहना हमने बाहर, कभी कराची, कभी कमी, कितनी कमी। और वही चीज़ आपका जो आप प्रोफेशन, जो पैसा आप कमाते रहे, वही आपके लिए ये वजह बना? ट्रक बनाए, आल टैंकर बनाए, बसें भी बनाई, वो सब भी इस तरह चलेगी। तो कितनी ज़िंदगी में आपने कितना पैसा कमाया, कोई घर बनाया, ये आप हमारे नाज़रीन को बताओ। कोई सामने आजकल तो करोड़ों का बनता है बंदे ने। जब फिर मेरा भांजा उधर जर्मनी रहता है डॉक्टर, वो 2-4 लाख 5 लाख मेरे उससे हर साल बेचता। आप बेचते थे 5 लाख रुपए? वो बेचता था। अच्छा, ठीक है। वो भी मैं घर देता था। जब ख़त्म हो गया उनके, भाई कमाओ तो खाओ। ये कितनी वैसे अफसोस वाली बात है। तो जब आप ट्रांसपोर्टर का काम करते थे, तो आप अपनी लाइफ, ज़ाहिरी बात है, जिस तरह अब ये ख़ास तौर पर ये दिन है, ईद का दिन है, ईद से पहले तैयारियां करना, शॉपिंग करना, तो कितने की आपने शॉपिंग करवाते थे अपनी ज़ौजा मोहतरमा को, जिसने आपको इस हाल में पहुँचाया? कराची से उसके लिए लेकर आता था कपड़े भी, हर चीज़। हैदराबाद से पेशावर जाना, उधर से लेके आना। चलो घर वाले खुश हो, खुशी तो होती है ना। बीवी से सब तो यही तो चीज़ है जो इंसान सबसे ज़्यादा प्यार करता है, औलाद के बाद, औलाद से पहले। टीका भी वही लगाती है फिर सबको, जो टीके लगे हैं?
हाँ जी, सबसे ज़्यादा ये अब बीवी होती है, जब आपकी तरफ है फिर तो समझो आप जनती है। अच्छा, ये शादी आपकी किसने करवाई थी? बाकायदा तौर पर रिश्ता हुआ था या आपने पसंद की थी? देखो हमारे बनोई की भतीजी थी, तो रिश्ता करवाया किसने था? बहन ने। तो बहन के आप क्या कहेंगे जिसने रिश्ता करवाया था? चले वो तो फोत होगी, अगर वो जिंदा होती तो क्या कहते उसको? फिर तो हमारा जन्नत होनी थी। वो तो बहुत अच्छी थी, हमारे हमसे बहुत प्यार करती थी और बड़े ओहदे की, उनके आदमी बड़े ओहदे पर से। एक सेक्शन था वापड़ा में एक्शन था एक, वो भी बहुत अमीर था। आज होते थे हमारी औलाद भी बाहर होती, मैं भी बाहर होता, बहुत प्यार करती थी। अब वो याद आते हैं लम्हात गुजरे हुए? अभी भूल सकते नहीं मरते दम तक। मैंने बहुत प्यार करती थी। कोई यादगार वाकया आपकी ज़िंदगी में हुआ हो? कोई वाकया तो कुछ नहीं है। अगर आज आपका बेटा आ जाए आपको लेने के लिए, आपकी मिसेज आ जाए, तो आप चले जाओगे? अभी आता नहीं, मिसेज आपकी नहीं, मिसेज आएगी फिर तो मैं चला जाऊँगा जी। लेकिन आज आपने गुफ्तगू सुनी, अगर मिसेज जिस तरह भी इन्हें जिक्र किया, अगर जिस हाल में पहुंचाया इनकी मिसेज ने यहाँ पर पहुंचाया, लेकिन बावजूद इसके अभी भी ये कहते हैं अगर वो यहाँ पर आ जाए तो ये उसके साथ जाने के लिए तैयार है। मजीद आगे बढ़ते हैं, दूसरे से गुफ्तगू करते हैं, क्या कहते हैं। जी नाज़रीन, ये आप राइट साइड पर आप देख सकते हैं जी, ईद का दिन है तो सब आराम से गपशप भी लगा रहे हैं। तो ये आप राइट साइड में मेरा कैमरामैन काशिफ अगर आपको दिखा सके तो आप ये देख सकते हैं राइट साइड पर फल फ्रूट पड़े जी, खूब इनकी खातिर तवाज़े और ये खूब इंजॉय भी कर रहे हैं सब। तो इनसे हम बात करते हैं। क्या नाम क्या आपका सर? नाम ये सरफराज। अच्छा सरफराज साहब, ये बताइए कहाँ से आप तशरीफ़ लाए है जी? कितों आए हो तुसी? मैं आया जी गुजरात से आया हूँ। गुजरात से? तो कैसे यहाँ पर पहुँची हो, तो क्या करते थे आप? ये सिर्फ पहुँचा हूँ कि मैं कहाँ सर्वेयर था, सर्वेयर बिल्डिंग सर्वेयर फैसल मस्जिद पे काम करता था। अच्छा, फैसल मस्जिद में? बड़ी शानदार बड़ी मस्जिद बने, बड़ी खूबसूरत। मैं कहता हूँ ये अच्छा, ये आपको इजाज़ हासिल हुआ है वहाँ पर काम करने, उसको बनाने में? आज़ाद हासिल है वाकई, सही बात है। और बड़ी आलीशान नज़ीमुशान मस्जिद है जी, बड़ी इसकी पहचान है पूरी दुनिया में। बहुत मज़ा आया जी उससे काम करने का भी। अच्छा, बहुत मज़ा आया जी। बहरहाल वो मैं ना सामान लेके जा रहा था उधर ही पिंडी में। अच्छा, पिंडी में जा तो सामान एक कमरे को ताला मारा तो सामान लेके मैं चला गया। तो मेरे बड़े भाई के दो बेटे थे, तो वो उनकी न माँ फौत हो गई। तो वो मुझे कहते यार मुझे भी रख लो। अरे कोई बात नहीं यार, वो जब माँ उन जनाब वो जो ना सामान को ताला मारा और ये चोरी करके ले जाते थे, तो मैं तंग हो गया। तो इस बात से वो उन्होंने ना वो मकान कब्जा कर लिया। वो मेरा फिलहाल मकान नहीं है। तो आपके मकान पर कब्जा कर लिया उन्होंने? सही, ये बात है। तो इधर कितनी देर हुई आपको यहाँ पर? कितनी देर ये थे? ये है जी। तो बच्चे कोई नहीं तो आडे? एक बच्चा जी। की कर दो वो अभी तो खैर फारग है, उसने कोर्स किया है, वो नहीं ऑटो कैड कोल ड्रा वगैरह। हाँ या वो कहाँ तो आया नहीं आपको मिलने के लिए यहाँ पर? आता है। हाँ, वो छोड़ के भी गया है इधर ही। छोड़ के भी वो गया? तो वो शादीशुदा है कि कुंवारा है? कुंवारा है। तो वो कहाँ पर रह रहा है, किसके पास रहता है? वो गाँव में है, लेकिन अभी आया वो खाला के घर। अच्छा, लाहौर आता है, इधर भी आता है। तो वो याद आता है जब आप अपने फैमिली के साथ जब आप ईद मनाते थे, ईद मिलते थे? याद आता है। मैं कहता हूँ परेशान हुई भाई, याद आता ही है। तो ये बात है। तो आप क्या कहना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे? ये कहना चाहता हूँ कि यानी कि इंसाफ नहीं रहा कि भाई छोटा भाई मेरा वो कनाडा में है, तो मैंने उसे बोला यार ये बात है, तो उसने भी केस किया लेकिन कुछ नहीं बना। वो प्रॉपर्टी चाचे के बेटों ने ले लिया? तो कितनी थी वो, उसकी मालियत कितने का था वो घर? मालियत हो गई जी
30-40 लाख का होगा मकान। 30-40 लाख का। या तो नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को इस तरह जारी और सारी रखें। यहाँ जिस आज के प्रोग्राम में हम ईद मनाने के लिए हम इन बुज़ुर्गों के साथ हम मौजूद हैं ओल्ड एज होम में, और हमारी ये काविश थी कि कोहिनूर न्यूज़ की टीम जो है ना वो आज का दिन इनके साथ गुजारे, तो उसी सिलसिले में हम इनके पास हाजिर हुए हैं। तो इनसे हमारी गुफ्तगू जारी और सारी, इनसे हम बात करते हैं। क्या नाम क्या आपका? अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक है आप? जाफर महमूद मेरा। अच्छा, कहाँ से तशरीफ़ लाए आप? लाहौर से। अच्छा, लाहौर से। तो कितने बच्चे हैं आपके? 4 बच्चियाँ और 2 बच्चे हैं। और बेगम आपकी? बस वो तलाक दे दी। तो कितने साल हो गए तलाक दिए हुए? तकरीबन 30-35 साल हो गए। और बच्चे को शादी हो गई है तो अपने घरों पर हैं। तो बच्चे कैसे पले फिर, अगर आपने तलाक दे दी? कि उसी ने पाले थे? दूसरी शादी कर ली थी उसने। अच्छा, उसने दूसरी शादी कर ली थी, वो किसी और के पास चली गई। अब जो आपके अपने बच्चे हैं वो यहाँ पर आपके पास आते हैं या नहीं आते, या सलाम दुआ हाल चाल पूछते हैं? नहीं, कभी कभार नहीं आते। कभी भी नहीं आए। और ऐसा आपकी बीवी ने उन बच्चों के ऊपर ऐसा सहर कर दिया? पता ही कि बीवी सही थी, कोई मसला नहीं था, लेकिन हमारे रिश्तेदार ही ऐसे थे जिन्होंने काम खराब कर दिया। हमने अपना मकान था खूबसूरत, लेकिन वो बर्दाश्त नहीं कर सके। तो बस रिश्तेदारों ने क्या क्या गलत फहमियाँ पैदा की आपके दरमियान और मिसेस के दरमियान? भड़काते थे मेरी बीवी को, मुझे भी। हाँ, कहते हो कि ये तुम्हारी बीवी अच्छी नहीं है तुम्हारा। अच्छा, बस वो ना मकान ही बर्दाश्त करते। तो बस वो ऐसे मेरा एक्सीडेंट हो गया, तो बस सब कुछ रखा लिया। तो क्या करते क्या थे आप? मैं फैक्ट्री में काम करता था। फैक्ट्री में? तो कितनी तनख्वाह थी आपकी? तकरीबन अल्लाह ताला का शुक्र था मुझे, उस वक्त 10-15 हज़ार रुपये तनख्वाह थी मेरी होती थी। और अपने याद आते हैं अब? माशाल्लाह, क्यों नहीं याद आते। देखो, तो बच्चों को नहीं लगा पता कि आपका उनका बाप है वो यहाँ पर मुकीम है? लेकिन वो बच्चों ना, देखो मैं बुरे वाले चला गया था ना। अच्छा। तो फिर मैं उधर रहा, बच्चों ने इधर लेके आए, बच्चे लेके आए मुझे। और फिर मैंने बाद में दूसरी शादी मैंने भी कर ली, लेकिन वो दूसरी बीवी जो बस कुछ लोग ऐसे थे कि प्यार करती थी, लेकिन कुछ दूसरे भी काम करती थी जिसकी वजह से तकलीफ़ होती थी, लेकिन वो पीरों के पास जाती थी। तो आप रोकते नहीं थे उसको कि वो क्यों जाती है? लेकिन मैं बस इतनी तकलीफ़ें होती थी, मैंने कहा अरे ये काम छोड़ दो, मुझे तकलीफ़ होती है। लेकिन उसने कहा कि मैंने ये काम करना ही करना है। वो जिंदा है? जिंदा है। तो क्या करती है वो? बस अपनी बेटी के पास रहती है। उसको भी आपने तलाक दे दी? नहीं, तलाक नहीं दी, भी छोट अभी निकाह में ही आपके? काम है। हाँ, चलिए, अल्लाह ताला करे जी आप अपने घर में जाएं हंसी खुशी। जी नाज़िम, दोस्तों से भी हम गुफ्तगू करने क्या कहते हैं जी? क्या नाम है आपका जी? मेरा नाम मोहम्मद हनीफ है। अच्छा, मोहम्मद हनीफ साहब, जिंदगी की एक मुसाफत कैसे बयान करेंगे आप उसको? जैसे आप बोले ऐसे मैं बयान कर सकता हूँ। जैसे आप का दिल करता है, जैसा ईद का दिन है, ईद का त्यौहार है। हाँ, मैं तो बहुत खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, खुर्शीद ओल्ड होम में आके और हारून साहब के ज़ेर निगरानी मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। हारून साहब मुझे इतनी इज़्ज़त देते हैं, इतना एहतराम करते हैं, इतनी मेरी खिदमत करते हैं कि वो मेरा बेटा भी नहीं कर सकता। वो मेरे बेटे हैं, वो मुझे अपना बाप समझते हैं। तो आपने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी? जब आप मिसाल के जब आपने स्कूल में दाखिला ले लिया, स्कूल के दाखिले के बाद फिर आपकी एक ज़िंदगी स्टार्ट होती है? 65 से जब मजदूरी करना शुरू की है। अच्छा, 65 से? ये 60 साल बन जाते हैं? 61 साल? मेरी इस टाइम 76 साल उम्र है माशाल्लाह। सन 65 में मैं अनारकली लैंड प्रेस में प्रिंटिंग प्रेस का काम करता था। अच्छा, प्रिंटिंग प्रेस का काम? जी हाँ। तो बच्चे वगैरह आपकी फैमिली? तो शादी तो अभी मेरी 1984 में हुई है। अच्छा, 84 में आपकी शादी हुई? ठीक है। माँ बाप मेरे फौत हो चुके हैं सन 65 में। भाई थे, 3 भाई थे, वो भी फौत हो गए। बापियाँ भी 3 फौत हो गई हैं। बहन थी एक, वो भी फौत हो गई। अभी मैं अपने ख़ानदान का वाहिद आदमी हूँ। तो बच्चे आपके? बच्चे 2 मेरे बेटे हैं, 2 बेटियाँ हैं। अच्छा, माशाल्लाह। वो किधर है? एक तो थाईलैंड में होता है। अच्छा। एक इधर लाहौर में है। तो आपके पास आते नहीं है? ये आपका अपना घर या जिधर आप? मेरे पास नहीं आते वो। तो यहाँ पर आने की वजह क्या बनी आपके साथ? जो सबके घर की एक ही कहानी है। वो तो जोजा मोहतरमा को बताया कि बीवियों के सताए हुए सब यहाँ पर आए हुए। आम जो है इधर तकरीबन 15 या 16 आदमी है, उसमें 10 आदमी जो है ना बीवियों के मारे हुए हैं। आप
کس کے مارے ہوئے, بیوی کے مارے ہوئے یا بہن بھائیوں کے؟ بہن بھائی تو میرے ہیں ہی نہیں, تو ان کا کیا مارنا, میری بیوی ہے. تو بیوی نے کیسے آپ پر ظلم و ستم کیا؟ اس نے کیا ظلم سے, اس نے مجھے اولڈ ہوم میں بھیج دیا, اس سے بڑا کیا ظلم ہو. زندہ ہے وہ؟ الحمدللہ صحت مند ہے, اپنے بچوں کے ساتھ ہے, کھا رہی ہے, پی رہی ہے, مزے کر رہی ہے. کر رہی ہے. اور ایک حنیف صاحب ہیں جو ادھر در بدر ہو رہے ہیں. میں اکثر جو ہے نا عام لوگوں کو جو ہے نا انٹرویو میں بات کر, وہ قصور کی رہنے والی ہے. اچھا. تو اس میں بولتا تھا جتی قصوری پیری نہ پوری, جتی قصوری تو پیری نہ پوری, بڑھی قصور دی کھاندی پندی کوڑ دی. بڈھی قصور دی کھاندی پندی. اچھا, یہ میری کہانی ہے. تو اس کا مطلب یہ صحیح ہے پھر, اس کا مطلب جو جس نے بھی یہ کہاوت بنائی ہے بالکل 100% یہ صحیح ہے. تو ایسے دنوں میں اس کو میں نے دبئی کے اندر اپنا گھر بنا کے دیا. آپ نے اس کو؟ جی, اپنا ذاتی گھر بنا کے دیا 1986 میں. یہ اس وقت کی بات ہے جب یہ خواب ہوتا تھا. جب یہ خواب ہوتا تھا آج سے 30 سال پہلے, اس کو اور اس کے پورے بچوں کو سب کو فیملی کو حج کرا کے لایا ہوں بائی روڈ دبئی سے. یہ صلہ آپ کو یہ ملا ہے آج. پھر بھی میں خوش ہوں. لیکن آپ خوش ہیں تو, لیکن یہ دیکھیں یہ ایک سبق ہے, یہ جو ناظرین سننے, ظاہری بات ہے ان کے ساتھ تو ان کے لیے سبق بالکل, اگر وہ سمجھے تو ان کے لیے. لیکن الحمدللہ میں آ کے ٹی وی چینل سے کہتا ہوں کہ میرے بچے الحمدللہ بہت اچھے ہیں, وہ گمراہ ہو گئے ہیں بس. یہ آپ کہہ سکتے ہیں ان کو غلط جو ہے نا وہ مس گائڈ کیا گیا, ان کی ذہن نے میری بیوی کو پالا ہے. میں تو سال یا 2 سال کے بعد 1 مہینہ چھٹی آتا تھا. 40 سال میں پاکستان سے باہر رہ کے آیا ہوں. 1976 کا میں گیا ہوں پاکستان سے. تو کدھر دبئی میں تھے آپ؟ میں 30 سال دبئی میں گورنمنٹ سروس کی ہے. اچھا, کون سے ڈپارٹمنٹ میں؟ واسا میں. اب آج کل اس کا نام دیوا ہے, دبئی الیکٹرک اینڈ واٹر. اچھا, دیوا دبئی الیکٹرک اینڈ واٹر. 30 سال میں نے سروس کی ہے وہاں. 2010 میں ریٹائر ہو کے آیا ہوں. اور کتنی پینشن ملی تھی آپ کو؟ نہیں, وہاں یہ اربوں میں پینشن نہیں ملتی. اچھا, اور سیلری ماشاءاللہ اتنی اچھی ہوتی ہے کہ آپ اس میں گزار. الحمدللہ گریجویٹی دے دیتے ہیں, ایک ساتھ ہی سارے پیسے دے دیتے ہیں. تو کتنی ملی تھی گریجویٹی؟ لاکھوں کے حساب سے ملی تھی, لاکھوں درہم کے حساب. لاکھوں درہم کے حساب سے. تو گھر بھی آپ نے بنایا ہوگا ادھر سب کچھ؟ الحمدللہ ادھر میرا سمنا آباد میں اپنا گھر ہے, 3 سٹوری گھر ہے میرا. وہ بچوں کے نام ہے یا آپ کے نام ہے؟ وہ میری بیگم کے نام ہے. اب بات ہی ختم ہوگی جی, آپ نے کر دی. السلام علیکم, کیا حال ہے آپ کے؟ سب سے پہلے تو آپ کو عید مبارک. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ بہت بہت آپ سب کو عید مبارک ہو. آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک ہو, بہت مبارک دن ہے. تو کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میرے اس وقت ایک بیٹا ہے. ایک بیٹے کی ڈیتھ ہو چکی ہے, لیکن وہ بیٹا جو ہے وہ مطلب اس کا ایکسیڈنٹ ہوا تو اس کے چوٹ لگی ہوئی ہے. کتنے سال اس کی عمر تھی بیٹے کی؟ جو بیٹے کی میری ڈیتھ ہوئی, آج اس کی ڈیتھ ہوئی تھی؟ نہیں, یہ ابھی تھوڑے دن ہوئے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے. اچھا, تھوڑے دنوں میں 2 مطلب مہینے ہو گئے ہیں, مطلب یہ کہ اب مجھے یاد ہی. کیا نام کیا آپ کا؟ میرا نام کلثوم ہے. اچھا, یہ بتائیے گا کہ یہاں پر آج آپ موجود ہیں اولڈ ایج ہوم میں, یہاں پر آپ رہ رہی ہیں. جی جی بالکل. تو وہ زندگی کا جو آپ کا ماضی تھا وہ کیسا تھا, کس طرح آپ نے اپنی زندگی گزاری, اور وہ تمام تر زندگی کے مراحل طے کرتے ہوئے آج آپ یہاں پر اولڈ ایج ہوم میں مقیم ہیں؟ بس یہ بیٹے کے مرنے کی وجہ سے میں ادھر آئی. میرا بیٹا جو تھا نا, اس کا ایکسیڈنٹ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے, تو پھر میں یہاں اولڈ ایج ہوم آ گئی ہوں. اچھا, اور آپ کے ہسبینڈ کیا کرتے تھے؟ میرے ہسبینڈ جو تھے نا, وہ ان کی تو ڈیتھ ہوئے بہت دیر ہو گئی ہے. اچھا, بہت دیر ہو گئی ہے, 30 سال ہو گئے ہیں. تو کیسے پھر آپ نے اپنی زندگی گزاری ان کی وفات کے بعد؟ ان کی وفات کے بعد بس میں کام کیا, اپنے بچوں کو مطلب میں نے پالا ہے, انہیں ایجوکیٹ کیا. بیٹی کی بھی شادی کی ہے میں نے. بیٹی اپنے گھر کی ہو گئی تھی, اس کے بچے, لیکن اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہے. کافی سال ہو گئے, اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو بچپن میں جس طرح آپ کی شادی شدہ زندگی تھی, بچے چھوٹے تھے, تو جس طرح آپ عید مناتے تھے, اب وہ لمحات یاد آتے ہیں آپ کو؟
याद तो आते हैं, लेकिन आपको पता है फिर अपने आप को तकलीफ़ देने वाली बात होती है ना। जी जी। तो इसे फिर अगर आप माजी में जाओगे ना तो फिर वक्त गुजारना बहुत मुश्किल हो जाता है। सोचते तो हैं, बच्चों का भी सोचते हैं, बच्चे नहीं रहे, मतलब हर चीज़ का सोचती हूँ। तो फिर इसलिए अब देखिए जो बेटा जो जिसका एक्सीडेंट हुआ वो काम, मतलब मुझे अब मैं क्या कह सकती हूँ ना, ठीक है ना, इसलिए। तो उनके बच्चे हैं आपके बेटे के? नहीं, बेटे के नहीं बच्चे हैं जी। अब आप समझ लें कि आप अकेली और तन्हा ही अब हैं। तन्हा हूँ। और फिर मैं मतलब बोर्ड देखा था ये खुशी का, तो फिर मैं बस यहाँ चली आई। चलें जी, कोई बात नहीं, ये भी आपका अपना घर है, यहाँ पर सबको आपको प्यार मिलता है जी, और बिल्कुल सब यहाँ पर ये घर ही है मेरा, जहाँ मैं रहना, यहाँ से मर के निकलना है। हाँ जी, आपसे बात करें, क्या हाल है, क्या नाम क्या आपका? महिला। क्या नाम है? दोबारा नारा लगाएं जरा। पाकिस्तान जिंदाबाद। क्या बात है जी, जबरदस्त। हाँ जी, क्या नाम क्या आपका? हमीदा। अच्छा हमीदा, तो कहाँ से आप आई हो आप? पेशावर से। पठान से? पश्तो भी आती हो? पश्ते? अच्छा, पश्तो नहीं आती? उनका सारी पंजाबी आती। ते बच्चे बुच्चे थोड़े? कोई बच्चे। ते मियाँ की करते सन? मियाँ फोत हो गए। कदों फोत होए ने? काफी देर हुई। तो किस तरह जिंदगी गुजारी तुसी? मतलब बस नहीं दसो तू किस तरह गुजारी थी? ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆ ਬੱਚਾ ਕੋਲ ਹੀ ਸਾਂ ਮੁੰਡਿਆਂ ਕੋਲ। अच्छा, बच्चे किन्ने ਤੁਹਾਡੇ? ਬੱਚੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ। ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਸੀ? ਦੂਸਰੇ ਸਸਤੇ ਦੂਸਰੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਸਾਂ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋਈ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਫਿਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਬਸ ਭਾਈ ਸਨ। ਅੱਛਾ, ਬਾਹਰੋਂ ਕਿਉਂ ਪੈਸੇ ਪੂਸੇ ਭੇਜਦੇ ਸਨ? ਨਹੀਂ ਭੇਜਦੇ ਸਨ। ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ? ਸ਼ੋਰੂਮ ਆਈ ਹਾਂ। ਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਿਸ਼ੋਰ ਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰੀ? ਇੱਥੇ ਉੱਥੇ ਸਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਕੋਲ ਰਹੀ ਸਾਂ। ਅੱਛਾ, ਭਰਾਵਾਂ ਕੋਲ। ਹਾਂਜੀ। ਸਹੀ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋਈ ਆਏ ਨੂੰ? 4 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ। 4 ਮਹੀਨੇ ਤੇ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਬਚਪਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ, ਮਾँ ਪਿਓ, ਭੈਣ ਭਰਾ? सही। चलिए, छोटी बच्ची नूर भी हमारे साथ आई है जी। आज इसने कहा था इधर आओ बेटा, आपसे भी हम बात करते हैं, इधर आए तशरीफ लाएं। तो क्योंकि इसने ज़िद की, कहा था कि जी आज का जो है ना मैंने ईद जो है ना इनके साथ बुज़ुर्गों के साथ मनानी है, इनसे हम बात करते हैं। आप बैठो भी। अच्छा, मुझे ये बताएं, आप क्या नाम क्या आपका? नूर ज़ारा। अच्छा नूर ज़ारा, ये बताएं ईद का दिन आपने किस तरह मनाने का फ़ैसला किया था आपने? आज मैंने सोचा कि आज हम ओल्ड एज होम में भी ईद का दिन मनाते हैं, बुज़ुर्गों के साथ मनाते हैं। तो इन्हें देख के मुझे अपने दादा अबू की याद आ गया। अच्छा। जिनकी 29 जनवरी को डेथ हुई थी। अच्छा, तो कितना प्यार करते थे वो आपके ग्रैंडफादर? काफ़ी ज़्यादा करते थे। तो आज इनको देख के कैसा लगा? उनकी याद आई आपको? या तो क्या कहना चाहोगे कि जब बुज़ुर्ग हों, जिस तरह भी ये हमारी आपा भी हैं, इधर भी हैं, तो क्या होना चाहिए? आप क्या सजेस्ट करते हो आप इनको, जो नाज़रीन ये प्रोग्राम देख रहे हैं? क्योंकि आपने तो आज अपनी आंखों से सारा देखा है, मंजर देखा आपने। तो हमें अपने बहन भाइयों के साथ ऐसा सलूक नहीं करना चाहिए। जी। अपने वालिदैन को खुशी से रखना चाहिए, उनके साथ ऐसा सलूक नहीं करना चाहिए। पढ़ लिख कर उनका नाम रोशन करना चाहिए। अच्छा, मुझे ये बताएं, जिस तरह भी आपने देखा जो गुफ्तगू हुई कि सबके जो औलाद जवान थी, तो जब इस उम्र में जब ये पहुंचती हैं तो इनकी ज़ाहिर बात है कि उम्मीद होती है कि औलाद इनका सहारा बनेगी। अब वही औलाद इनको यहाँ पर छोड़ जाए तो क्या होना चाहिए उनका? ऐसे लोगों को तो मार ही देना चाहिए। तो आप क्या सजेस्ट करती हो अब जिन्होंने पढ़ाया हो, तो वालिदैन के साथ किस तरह पेश आने, क्या शफकत करनी चाहिए उनको? उनके साथ इज़्ज़त और प्यार से रहना चाहिए। वो जो बोले उनको वो ला कर दें। और आप मुझे बताएं कि जिस तरह उम्र के जब ये इस हिस्से में आ जाएं तो उनको, इनकी औलाद को क्या करना चाहिए? औलाद को क्या आप समझाएंगी आप? अपने माँ बाप को ऐसे दुख ना दें। और दूसरा ज़ाहिर बात है, उम्र के इस हिस्से में उन्होंने भी तो इस हिस्से में आना ना।
تو جیسی کرنی ویسی بھرنی. جیسے انہوں نے اپنے والدین کے ساتھ کیا, ان کے خود کے بچے ان کے ساتھ ایسا کریں گے. بالکل صحیح. اور آپ ان کے لیے کیا دعائیں آپ ان کے کرنا چاہیں گی, آپ ان کے لیے, ان بزرگوں کے لیے, اور آپ فیوچر میں, مستقبل میں؟ میں فیوچر میں آرمی میں جاؤں گی. اچھا ٹھیک. چلیں, آپ اپنے والدین سے کتنا پیار کرتی ہیں؟ کافی زیادہ. اچھا چلیں ٹھیک ہے جی. ناظرین, آپ نے گفتگو سنی, اور اولاد کو کم از کم جو ہے نا وہ خیال کرنا چاہیے. عمر کے حصے میں آئے جب ان کو ضرورت ہوتی ہے, کم از کم ان کا سہارا. ان کے یہ آپ سے کچھ نہیں مانگتے, یہ صرف ان کے دل سے دعائیں ہی نکلتی ہیں. اور جس طرح یہاں پر آنے کے باوجود بھی اپنے اولاد کے ستائے ہوئے جتنے بھی یہاں پر موجود ہیں, لیکن ان سے دل سے یہی دعا نکلتی کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھو, ڈھیروں کامیابیاں ان کو عطا فرمائے. آپ نے بڑی باریک بینی سے تمام تر مشاہدات کرتے ہیں سوسائٹی میں, نشیب و فراز جو ہوتے ہیں پوری دنیا کو دکھاتے ہیں. لیکن آج جو ان کی گفتگو سنی ہے وہ تو آلریڈی آپ کو علم بھی ہوگا کہ ہر ایک شخص اپنے اندر ایک اپنی مسافت, اپنی کہانی لیے ہوئے بیٹھا ہے. میں انتہائی تکلیف کے ساتھ یہ بات کہنا چاہوں گا بھائی کہ آپ امیجن کریں کہ یہ وہ کندھے ہیں جنہوں نے منزلیں طے کروائی ہیں اپنی اولادوں کو, اپنے عزیز و اقارب, اپنے پیاروں کے لیے ان کے حصے کے سفر کیے. انہوں نے اپنے آپ کو دھوپوں میں رکھا ہے اور ان کو چھاؤں پرووائڈ کی ہے. یہ خود جلے ہیں تاکہ وہ محفوظ رہ سکیں, یہ خود تھکے ہیں تاکہ ان کو تھکاوٹ نہ ہو. یہ شاید بھوکے بھی رہے ہوں گے, انہوں نے شاید معاشرے کے اور حالات کی ستم ظریفی کے تھپیڑے کھائے ہوں گے, صرف اس وجہ سے کہ ان کے معتبر پیارے ہیں وہ محفوظ رہ سکیں. لیکن آج جب یہ کمزور ہوئے تو شاید ان کے ساتھ ان کے عزیز, ان کے پیارے نہیں ہیں. لیکن میں اس سے زیادہ اس کا ایک اور رخ دیکھنا چاہوں گا کہ اگر اولڈ ایج ہوم آباد ہو رہے ہیں اور اس کا مطلب ہے گھر ویران ہو رہے ہیں. مجھے یہاں پر آ کر پتہ چلا ہے کہ اگر اولڈ ایج ہوم کے جو بزرگ ہیں ان کو ٹریٹمنٹ کے لیے سرکاری ہاسپٹلز میں لے جایا جاتا ہے تو وہاں پر کہا جاتا ہے پہلے ان کے بچوں کو لے کے آئیں. ابھی مجھے پتا چلا کہ ایک بزرگ کی آنکھوں کا آپریشن صرف اس وجہ سے رہ گیا کیونکہ کسی سرکاری ہسپتال نے ہاتھ نہیں پکڑایا. پھر ایک نجی ٹرسٹ پر گئے, ٹرسٹ نے آپریشن کی ڈیٹ دی, تمام چیک کیا, اور چیک کرنے کے بعد جب آپریشن کا وقت آیا تو انہوں نے کہا اس کے بیٹے کو لے کے آئے. اور ظالموں, اگر بیٹا آ سکتا ہوتا تو یہ یہاں پر کیوں پڑے ہوتے ہیں؟ یہاں پر آپ کو بڑے پڑھے لکھے معتبر لوگ ملیں گے, یہاں پر آپ کو پروفیسرز ملیں گے, یہ دیکھیں ان سے ہماری گفتگو ملیں گے آپ کو. یہاں پر ہر ریس آف لائف کے فاتح ملیں گے آپ کو جنہوں نے اپنے بچوں کے لیے اس معاشرے کو فتح کیا ہے. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جنگ کے ہیروز اور ہوتے ہیں, امن کے ہیروز اور ہوتے ہیں. تو مشکل وقت کے ہیروز جب اولادیں کمزور ہوتی ہیں تو ماں باپ ہوا کرتے ہیں, لیکن جب وہ توانا اور طاقتور ہو جاتے ہیں تو ان کے ہیروز ان کے بچے ہو جاتے ہیں. تو ریاست سے خواجہ عمران نذیر صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا, خاص طور پہ پنجاب میں مریم نواز صاحبہ سے, کہ مریم بہن, ایک میری ہمبل سبمیشن, میں بڑے اعتماد کے ساتھ آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں, برائے کرم سرکاری ہسپتالوں میں میرے جیسا بندہ بھی جاتا ہے نا, اس کو پروٹوکول دے دیا جاتا ہے. سرکاری سیاستدان کی پرچی لے کر بھی جاتا ہے تو اس کو پروٹوکول دے دیا جاتا ہے. برائے کرم, میں غلط بات تو نہیں کر رہا, 100% اس میں خدارا اپنے پی آر ڈپارٹمنٹس میں ایک 1 ونڈو آپریشن بنا دیں کہ اولڈ ایج ہومز کو رجسٹر کر لیں. ان کے جو بزرگ آئیں گے ان سے یہ نہ کہا جائے کہ اپنے بچوں کو لے کے آئیں. اچھا سر, یہ بتائیے گا, جس طرح آج کے دن کوہ نور نیوز نے فیصلہ کیا تھا کہ ان کے ساتھ, بزرگوں کے ساتھ ہم دن گزارے, اور بڑا اچھا ان سے لگا ہے کیوں صبح سے لے کر آج شام تک ان سے بات بھی کی, ہم نے کھانا شانا بھی کھایا, ان سے خوب انجوائے بھی کیا. تو سر, ہر بندہ ایک اپنے اندر ایک اپنی اسٹیٹ سلطنت لیے ہوئے بیٹھا ہوا ہے اور اپنا ہی اس کا ایک ماضی ہے. سر, یہ جتنے بھی بزرگ ہیں ہمارے پاس سب پڑھے لکھے ہیں, یہ عام لوگ نہیں ہیں. کوئی ڈاکٹر ہے, کوئی انجینئر ہے, کہ انہوں نے کوئی دبئی میں 25 سال 30 سال گزارے ہوئے, کسی نے یورپ میں, ہاں جی, کسی نے یورپ میں گزارے. ہر بندہ پڑھا لکھا ہے, اور یہ ہمارے پاس جب آتے ہیں بڑے پریشان حالت میں آتے ہیں, اور یہ پورے رشتہ داروں کو پیچھے چھوڑ کے آئے ہوتے ہیں کیونکہ ہر کسی نے ان کے ساتھ دھوکہ کیا ہوتا. ان کو 10 دن رکھ کے گھر سے نکالا ہوا, کسی نے 5 دن رکھ کے گھر سے نکالا ہوا. یہ سب کے سب ناتا ختم ہو چکا ہوتا.
اس لیے جب یہ خورشید اولڈ ایج ہوم میں آتے ہیں تو بہت پریشانی کی حالت میں آتے ہیں. خورشید جو اولڈ ایج ہوم ہے سر، یہ بالکل فری ادارہ ہے. یہاں پہ کوئی بھی بزرگ جو پریشان حالت ہے وہ ہمارے پاس آ سکتا. ہم ان کو ایسے ہی خدمت ان کی کرتے ہیں، ایسے ہی ان کو کیئر دیتے ہیں جس طرح ہم اپنے والدین کی خدمت کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس سے بڑھ کے ان کو یہاں پہ جو چیز ملتی ہے وہ عزت ہے. صرف یہ عزت کے بھوکے ہوتے ہیں جو یہاں پہ آتے ہیں. تو یہ ہمارا عملہ ان کو پلیٹ میں رکھ کے کھانا، پلیٹ میں رکھ کے چائے، پلیٹ میں رکھ کے پانی، ٹیبل پہ ساری چیزیں سجا دی جاتی ہیں اور یہ ٹیبل پہ بیٹھ جاتے ہیں اور صرف ہم عزت دیتے ہیں. ہاں جی. تو آپ کا سر عید کا دن ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ عید صاحب ہمارے پاس آئے ہیں، ہمارے بزرگوں کی ساری باتیں سنی ہیں، ان کو ٹائم آپ نے دیا ہے. تو میں کوہ نور کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ انہوں نے عید کے دن ہمارا پروگرام کیا. تھینک یو سو مچ. جی ناظرین، ہر ایک کی اپنی ایک کہانی تھی ہر بزرگ کی، لیکن افسوس کے ساتھ کاش کہ جو یہاں پر آج کا دن یہ گزارے، اگر یہ اپنے پیاروں میں، اپنے بہن بھائیوں میں، اپنے بچوں میں اگر یہ عید منائیں تو ہمیں زیادہ خوشی ہوگی. تو خاص طور پر یہاں پر آج کا یہ پروگرام میں تقریباً ہر بندے کی جو آپ نے گفتگو سنی، اس میں ایک میسیج ہے. اگر آپ ان تمام تر جو نصیحتیں بھی انہوں نے کی اگر آپ اس کو فالو کریں تو پھر مستقبل میں کوئی ایسے حالات پیدا نہیں ہوں گے کہ ان کا مسکن آپ کا یہ اولڈ ایج ہوم نہیں ہوگا بلکہ اپنا ہی گھر ہوگا. تو ناظرین، اپنے فیڈ بیک سے میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اس کے ساتھ ہی مجھے میری کیمرہ مین ٹیم کاشف کو اجازت دیجیے. اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.